वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को दबा लें ताकि आपको मेरी आने वाली सारी वीडियोस मिलती रहें। शुक्रिया। एक दिन कुछ लोग अबू जहल के उकसाने पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार रहे थे तो एक शख्स हजरत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु के पास पहुंचा। हजरत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु हजूर अलैहिस्सलाम के चचा और मशहूर पहलवान थे। आप रदियल्लाहु ताला अन्हु इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। हजरत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु शिकार से वापस आ रहे थे। इस शख्स ने आवाज देकर कहा, है हमजा, तेरी गैरत को क्या हुआ? लोग तेरे भतीजे को पत्थर मारें, बुरा कहें और गालियां दें, लोग तुझे बहादुर और शाजूर कहते हैं। हजरत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु को इस वक्त तक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जब उन्होंने ये सुना कि लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारते हैं और गालियां देते हैं और सबसे बढ़कर वो लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दशनाम भी देते हैं, तो इनकी हालत दगरगूं हो गई और उन्होंने इस शख्स से पूछा कि मेरे भतीजे को जो दशनाम दिए जाते हैं वो क्या हैं। इस शख्स ने चंद ऐसे अल्फाज दोहराए जिन्हें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन इनके लिए इस्तेमाल करते थे। तो हजरत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। अरब ज़बान से निकली हुई हर बात को इंतहाई अहमियत और वक़्त देते थे। अरब कबाइल में दशनाम गोई करते वक़्त करीबी रिश्तेदार का नाम लेना नाकाबिले माफ़ी जुर्म समझा जाता था। किसी कबीले के किसी फ़र्द को बुरा भला कहना ऐसा था जैसे पूरे कबीले की तौहीन हो गई हो। इसकी वजह ये थी कि कबीले के तमाम अरकान आपस में खून के रिश्ते में मुंसलिक होते हैं। हज़रत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु इसी हालत में अबू जहल के घर गए। वो जानते थे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर फेंकने वालों और इन्हें दशनाम देने वालों का सरगुना अबू जहल है। वहां पहुंचकर अबू जहल की बुरी तरह पिटाई कर दी और कहा, है अबू जहल, तू समझता है कि मोहम्मद अलैहिस्सलाम बेआसरा हैं और इनका कोई नहीं, इसलिए पत्थर मारता है और गालियां देता है। लेकिन अब तू ये जान ले कि मैं मोहम्मद अलैहिस्सलाम के दीन में दाखिल हो गया हूँ और आज के बाद कोई भी मोहम्मद अलैहिस्सलाम को गालियां देगा तो इसकी खैर नहीं। हज़रत हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु का मुसलमान हो जाना इस्लाम के लिए बड़ा खुशआइंद हुआ और इससे मुसलमानों को तक़वियत पहुंची। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमजा के मुसलमान होने के बाद कुछ और लोग भी मुसलमान हो गए और यूं मुसलमानों की तादाद 30 से ज़्यादा हो गई। मक्का में रहने वाले और ख़ास तौर पर कबीला कुरैश के अफराद इस्लाम को फैलता देखकर तशवीश में मुब्तला हो गए और उन्होंने जमा होकर मशवरा करना शुरू कर दिया कि मुहम्मद अलैहिस्सलाम के दीन को नाऊज़ बिल्लाह किस तरह ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन वो लोग मुज़ाकरात से कोई ख़ास नतीजा अखज़ न कर सके। जब इजलास ख़त्म हुआ तो उमर बिन खत्ताब ने ऐलान किया, मैं खुद ही मोहम्मद अलैहिस्सलाम को कत्ल करके अहले मक्का को इस मुश्किल से निजात दिला दूंगा। रास्ते में हज़रत नाईम बिन अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत उमर को तेज़ तेज़ कदमों के साथ जाते देखा तो पूछा, है उमर, कहाँ जा रहे हो? हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, किसी ने हमारे अजदाद की इतनी तौहीन नहीं की जितनी मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने की है। इस शख्स ने अपने नए दीन की वजह से तमाम अहले मक्का का चैन और आराम हराम कर दिया है। हमारे बुजुर्गों के दीन को बातिल करार देता है और कहता है कि हमें अपने माबूदों की परस्तिशें छोड़ देनी चाहिए। मैं जा रहा हूँ ताकि मोहम्मद अलैहिस्सलाम का किस्सा ही तमाम कर दूँ। हज़रत नाईम रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, उमर, तुम्हारे दो करीबी अजीज भी मुसलमान हैं। इनमें से एक तुम्हारी बहन फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा और दूसरा इसका शोहर सईद बिन ज़ैद रदियल्लाहु ताला अन्हु हैं। ये खबर सुनकर हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के औसान खता हो गए। आगे बढ़ने के बजाय अपने बेनोई के घर का रुख किया। जब उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु घर में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि इनकी बहन हज़रत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा, इनके शोहर हज़रत सईद बिन ज़ैद रदियल्लाहु ताला अन्हु और एक दूसरे मुसलमान हज़रत खब्बाब रदियल्लाहु ताला अन्हु कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु गुस्सा में लाल हो गए और अपनी बहन और इनके खामद को इतना ज़दोकोब किया कि इनके जिस्म से खून बहने लगा। उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बहन को हुक्म दिया कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन छोड़ दे।
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا اگر تم اتنے کوڑے مارو کہ میری جان نکل جائے پھر بھی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو نہیں چھوڑوں گی، اور اگر تم بھی قرآن کی تلاوت کرو تو جان جاؤ کہ یہ دین سچا اور برحق ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن سے کہا مجھے بھی قرآن سناؤ۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن نے سورہ طٰہٰ کی چند آیتیں سنائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن سن کر غور و فکر میں ڈوب گئے اور کہا مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے چلو، میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت خباب نے کہا ہے عمر خوش ہو جاؤ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا تمہارے حق میں قبول ہو گئی ہے۔ سیدنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی تھی کہ ہے قادر مطلق، میرا کام کوشش کرنا ہے اور کامیابی دینا آپ کا کام ہے۔ اسلام کے دو بدترین دشمنوں عمر بن خطاب یا عمر بن ہشام یعنی ابو جہل میں سے کسی ایک کو نور ایمان عطا فرمائیں تاکہ کمزور مسلمانوں کو ہمت حاصل ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت دار ارقم میں اپنے جانثاروں کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ دار ارقم کے دروازے پر دستک ہوئی، ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھانک کر دیکھا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آئے۔ سیدنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطلاع دی گئی۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو 3 دن قبل ایمان لائے تھے کہا دروازہ کھول دو، اگر وہ خیر کی نیت سے آیا ہے تو ہم اسے خوش آمدید کہیں گے، اور اگر برے ارادے سے آیا ہے تو ہم اسی تلوار سے اس کا کام تمام کر دیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کر لیا اور خوشی میں صحابہ کرام نے اتنی زور سے نعرہ لگایا کہ اس کی آواز مسجد الحرام تک پہنچی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے تو جبریل امین برگاہ نبوت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے پر آسمان کے سارے رہنے والوں نے بڑی مسرت کا اظہار کیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی 2 صفیں بنائیں، ایک میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ سب لوگ سیدنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیر سایہ مسجد الحرام کی جانب روانہ ہوئے۔ حضرت عمر اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ پیغمبر اسلام اور ان کے ساتھیوں کو دیکھا تو قریش میں کوہرام مچ گیا۔ اس موقع پر سیدنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر کو فاروق یعنی حق و باطل میں فرق کرنے والے کے لقب سے نوازا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد دشمن اسلام ابو جہل کے گھر تشریف لے گئے۔ ابو جہل باہر آیا اور خوشخبری سننے کے اشتیاق میں کہنے لگا خوش آمدید خوش آمدید، کیسے آنا ہوا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں تمہیں بتانے آیا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آیا ہوں۔ سیدنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ لائے ہیں میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ ابو جہل کی امیدوں پر پانی پھر گیا اور وہ دروازہ بند کرتے ہوئے بولا اللہ تیرا برا کرے اور جو کچھ تو طے کر آیا ہے وہ بھی برا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے اسلام قبول کرنے کی خبر جمیل بن مغمر کو دی جو کسی بات کا ڈنڈورا پیٹنے میں مشہور تھا تو اس نے چیخ چیخ کر لوگوں کو بتانا شروع کر دیا لوگوں سنو، خطاب کا بیٹا بے دین ہو گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پیچھے پیچھے آ رہے تھے۔ انہوں نے فرمایا یہ جھوٹ بولتا ہے، میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ لوگ اگرچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عزت قوت شرف اور زور بازو سے خائف رہتے تھے، لیکن اس وقت بہت بڑی تعداد نے انہیں زد و کوب کرنا شروع کر دیا۔ حضرت عمر بھی لوگوں کو مار رہے تھے یہاں تک کہ سورج سر پر آ گیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھک کر بیٹھ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا جو چاہے کر لو، اللہ کی قسم اگر ہم لوگ 300 کی تعداد میں ہوتے تو پھر مکہ میں تم رہتے یا ہم رہتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف انفرادی طور پر کوئی شخص کچھ کرنے سے گھبراتا تھا، وہ جلوس کی شکل میں جمع ہوئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر حملہ کر دیا تاکہ انہیں جان سے مار دیں۔ ابو عمرو عاص بن وائل یہ سن کر باہر نکلے اور لوگوں کی بھیڑ سے پوچھا
क्या इरादा है? लोगों ने कहा, खत्ताब का बेटा मतलूब है जो बेदीन हो गया है। अबू उमरों ने कहा, तुम लोग इस तक नहीं पहुंच सकते, वो मेरी पनाह में है। लोग ये सुनकर मायूस हो गए और वापस चले गए। इस वीडियो के आखिर में आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस आपको मिलती रहें। शुक्रिया।